बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी मेज़बान एनी बाज और आप देख रहे हैं हमारी सहरी की स्पेशल ट्रांसमिशन बरकत रमज़ान। अपने तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, रोज़ों के जो हैं चंद दिन रह गए हैं और रोज़ सहरी में आपसे मुलाकात होती है नए टॉपिक के साथ। कोई ना कोई ऐसी बात होती है जिससे मुझे भी और हम सबको जो है आप सबको भी सीखने का मौका मिलता है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जिस तरह दिन कम होते जा रहे हैं तो दिल करता है कि इबादत का सिलसिला और भी बढ़ा दिया जाए, जो तौबा इस्तग़फ़ार है वो और ज़्यादा की जाए ताकि रब की रहमत के जो दरवाज़े हैं हमारे लिए सारे ही खुल जाएं। क्योंकि अगले साल रमज़ान में इंशाअल्लाह ताला एक दुआ है कि हम सब इसी तरीके से दोबारा आप लोगों के साथ मिलें। अभी गेस्ट से भी तारुफ़ करवाएंगे, इसमें नात ख़्वानी का सिलसिला रहेगा। मुफ्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बुखारी साहब मौजूद हैं और बातचीत रहेगी कि आखिरी ये जो हमारे दिन हैं इनके हवाले से। जी ज़हीर जी बिल्कुल, जिस तरह से यानी ने बताया कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ आज का हमारा जो मौजू है उसके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे, उस पर बात करेंगे ताकि देखने वाले जो नाजरीन हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इन बाबरकत अयाम में मुक़द्दस लम्हात के अंदर न सिर्फ दीन सीख सकें बल्कि ताकि उन पर अमल पैरा होने के लिए उन्हें एक इल्म मिल सके। तो इसी हवाले से पैनल के अंदर मौजूद शख्सियात हैं, किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं है। सैयद अलमदार हुसैन बुखारी साहब और माशाल्लाह बड़ी बेहतरीन गुफ्तगू फरमाते हैं, सवालात के जवाबात देते हैं। और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब सलमान कादरी साहब, ये किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। इनकी आवाज़ जो है वो पाकिस्तान ही नहीं बल्कि बैरूनी दुनिया के अंदर भी बड़ा सुर जो है वो बिखेरती है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ये सनाखानी फरमाते हैं और अहले बैत अतहार का कि जो शान ये अपने कलाम के अंदर बयान करते हैं, सुनाते हैं, यकीनी तौर पर ईमान को, कुलूब को गरमाते हैं। जनाब पीर नासिर अली कादरी एडवोकेट साहब, कभी इनकी आवाज़ हमें टेलीविज़न स्क्रीन से सुनने को मिलती है, कभी हमें बार रूम से इनकी आवाज़ सुनने को मिलती है। शायद ही लाहौर में वकला का कोई ऐसा प्रोग्राम हो जहाँ नासिर कादरी साहब की ज़बानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह सिराई सुनने को ना मिले। और जनाब प्रोफेसर मुफ्ती अब्दुल हफीज़ बुखारी साहब आपको भी खुशामदीद कहेंगे और आज भी जो सवाल रह गए थे वो आपसे मैं ज़रूर करूँगी इंशाअल्लाह। और जनाब प्रोफेसर ज़हीर साहब भी आज हमें ज्वाइन किया है, खुसूसी तौर पर तशरीफ़ लेके आए हैं पत्तोकी से और इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारे मौजू के हवाले से गुफ्तगू फरमाएंगे। बिल्कुल। अब बुखारी साहब, आखिरी ये जो दिन रह गए हैं कुछ ऐसा बता दें कि अल्लाह ताला हमारी सुन ले। अल्लाह अकबर। ये जो आखिरी दिन है माशाअल्लाह, ये आखिरी अशरा के जो अल्लाह नार से निजात का अशरा है, शब कद्र का अशरा है, नुज़ूल कुरान का अशरा है, नबी अलैहिस्सलाम की सीरत तय्यबा मुबारका मुताहरा को अपनाने का अशरा है, रब को मनाने का अशरा है और अपने क्लाइमेक्स की तरफ रमज़ान करीम का अशरा जा रहा है। हर आने वाला दिन हमें ताक रातों के करीब और 27वीं रात के करीब कर रहा है। और फिर आगे मुमकिन है इस दफ़ा जुमातुल मुबारक आता है या आखिरी दिन ईद का या 29 या 30 होते हैं, अल्लाह वल्लाहु आलिम बिस्सवाब, तो यही पता चलेगा इंशाल्लाह। लेकिन मैं आपकी वसातत से अपने पैनल में मौजूद सारे उलमाए कराम और नात खान हज़रात मौजूद हैं। ये रमज़ान नसीबों से आएगा, बेशक ऐसे कौन अगले साल रहता है अल्लाह करीम बेहतर जानते हैं, कौन नहीं रहता। रब को मनाने का ये महीना, ये शाहरुल्लाह, ये शाहरुल्लाह अकबर, इसका हुक्म है कि अस्सलामु अलैका या शाहरुल्लाह, सलाम किया जाए इस महीने को। अल्लाह का महीना और बहुत बड़ा महीना, 11 महीनों का सरदार महीना। और फिर उस सरदार महीने में ये सरदार अशरा चल रहा है जो नबी और नुज़ूल कुरान का अशरा और तौबा और इस्तग़फ़ार का। और जो मौजू जो हैब साहब ने शुरू किया था और आपने वो उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमत वल मौइज़तिल हसना, सुभान अपने रब के रास्ते की तरफ, मतलब है कि अल्लाह करीम दीन की तबलीग के लिए, इस्लाम की तरवीज के लिए जो तरीक़ाकार आपको बता रहे हैं, मोमिनीन को, हमारे उलमाए कराम को, हमारे इससे पहले औलिया अल्लाह और जितने नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मालिह ताहिरीन, वो खुद भी इसी फार्मूले के तहत कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि मेरे रास्ता की तरफ, मेरे दीन की तरफ, मेरी भेजी हुई शरीयत की तरफ लोगों को बुलाइए, दावत दीजिए बिल हिकमत, हिकमत के साथ, वल मौइज़तिल हसना, उम्दा बयानी के साथ, बेहतरीन अखलाक के साथ, अखलाक हसना के साथ, ताकि लोगों को दावत ये ना दी जाए कि नऊज़ बिल्लाह सख्ती के साथ ला इकराह फिद्दीन, ये भी वक़्त तबय्यन रुश्द मिनल गय,
ये भी फरमा दी दीन में जबर नहीं, जबर नहीं। आप अखलाक करीमाना से, उम्दा अंदाज से, बेहतरीन गुफ्तगू से, रास्ता रास्ता अखलाक से दीन हक्का की तरफ, दीन इस्लाम की तरफ दावत दीजिए, ताकि किसी शख्स को जो वो ना उसके कानों पे, उसके दिल पे, समावतों के जरिए दिल में, कल्ब में अखलाक करीमाना उतर जाए। नबी अलैहिस्सलाम की अतवार मुबारक, उनके अखलाक करीमाना, उनकी सीरत तय्यबा मुताहरा, उनके जितने जिंदगी के हालात वाक़यात थे जो कि सजे पड़े हैं अखलाक हुस्ना से। मैंने अर्ज की ना, इन्ना वहाँ बोइस तो ले मकारिमिल अखलाक, आप तो आईना में देखते थे तो दुआ क्या फरमाते थे, अल्लाहुम्मा कमा हसन तखल्की फहसन खुल्की। और फिर ये भी फरमा दिया कि तुम में जमीन अगर आखिरत में नामा माल जब तुलेगे मिजान अमल के ऊपर, तो जो सबसे भारी चीज मोमन के अखलाक में होगी वो अखलाक हसना हो। क्या बात है, बेहतरीन अखलाक। और फिर ये भी फरमा दिया आका करीम अलैहिस्सलाम ने कि उस शख्स का जो अपने घर वालों के साथ सबसे अच्छा सलूक करे, वो अच्छे अखलाक का मालिक हो अपनी अहलिया के साथ, अहले खाना के साथ, वो मेरे नजदीक होगा। और दुनिया में हम देखिए दफातर में या नौकरियों में या कारोबार में आपसे बेहतर सुपीरियर्स को किस तरह हम चापलूसी करके खुशामद ऐसे ही है, एहतराम से बुलाते हैं, और जब घर में दाखिल होते हैं तो बाल बच्चे के साथ हमारा दुरुस्त रवैया होता है। हजूर अलैहिस्सलाम ने वो भी आपको सिखाया कि घर में कैसे रहना है, बाजार में कैसे रहना है, पड़ोसी के साथ कैसे रहना है, अपने माशरे में किस कदर उम्दा अखलाक के साथ अपने बसर करके एक अच्छा जन्नत नमूना माशरा अपने अखलाक से बनाया जा सकता है। फिर कुरान पूरा सरकार के अखलाक करीमाना से भरा पड़ा है। काला खुल को कुरान आपका जो है नासिर भाई, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदा सिराई में कौन सा कलाम पेश कर रहे हैं? माशाअल्लाह, अल्लाह अल्लाह, सुभान अल्लाह। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन। थी जिसे गदाई तेरे कुदरत उसे दिखाई तेरे
कमर चमकने पाए पाने को गुरजी तो कमर चमकने पाए पर क्या तमन्ना से किए जाए सफाई तेरे दरकी जिसे खूबसूरत कलाम, बहुत प्यारा कलाम, लिखने वाला भी इनकी तो बात ही बिल्कुल, और उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से बहुत खूबसूरत पेश किया माशाअल्लाह, बहुत ही अच्छे। मुफ्ती साहब आपकी तरफ आएंगे, जिस तरह डिस्कशन चल रही है, आखिरी दिन रह गए और चंद दिन रह गए हैं, तो उसके हवाले से क्या कहेंगे आप? बात अर्ज करूँगा कि जिस तरह कोई बहुत दिल के करीब हो और वो छोड़ कर जा रहा हो और आँख अश्कबार होती है, दिल आबदीदा होता है, इस वक्त कैफियत यही है बिल्कुल कि ये अल्लाह का एक मेहमान जो हमारे पास आया था और हमने उसकी मेज़बानी करनी थी। जब ये ख़याल दिल में आ रहा है कि चंद अय्याम बाकी हैं और बहुत जल्द हमसे ये जुदा होने वाला है, तो अश्क जो हैं वो थमते नहीं हैं और आप देखेंगे कि चंद अय्याम के बाद ये हमसे जुदा हो जाएगा और फिर ज़िंदगी में जैसे शाह साहब ने फरमाया कि दोबारा हमें ये हासिल हो या न हो किसी को इल्म नहीं है। यहाँ भी कहावत मैं साथ जोड़ूंगा और इस बात का लुत्फ़ और बढ़ जाएगा। शेख सादी अलैहि रहमतुल्लाह ताला एक बार बाग में गए और उन्होंने देखा कि एक परिंदा छोटा सा वो कभी किसी टहनी को मुंह में डाल के रोता है, कभी किसी पत्ते को, कभी किसी कली को मुंह में डाल के रोता है। तो शेख सादी फरमाने लगे, परिंदे रो क्यों रहा है, तेरे रोने की वजह क्या है? तो वो कहने लगा, शेख साहब आप नहीं जानते हैं कि बाहर जा रही है और ये पत्ते सूख जाएंगे, फूल गिर जाएंगे, टहनियाँ खुश्क हो जाएंगी, तो आप जानते हैं कि बाहर जा रही है। तो वो कहने लगे, फिर इतना परेशान होने वाली कौन सी बात है, जब अगला साल आएगा बाहर फिर आ जाएगी, फूल फिर आ जाएंगे, पत्ते सब्ज हो जाएंगे, टहनियाँ हरी भरी हो जाएंगी, तो परेशान क्यों हो रहा है? उस परिंदे ने कहा कि शेख साहब ये तो मैं भी जानता हूँ कि अगले साल जब बाहर आएगी तो टहनियाँ भी सब्ज होंगी, फूल भी उग जाएंगे, पत्ते भी सब्ज हो जाएंगे, लेकिन मुझे इस बात का इल्म नहीं है कि मेरी जिंदगी होगी कि नहीं होगी, क्या बात है, बिल्कुल हम हो या ना हो। तो ये रमजान तो अगले साल यूं ही आएगा, बहारें लेकर और बरकतें लेकर और लुटाता हुआ यहाँ पहुंचेगा। सहरी इफ्तार भी होंगी, नमाज तरावी भी होगी और हर तरफ मोहब्बतों के पैगाम भी होंगे, लेकिन हमें इस बात का इल्म नहीं है कि हम होंगे या नहीं होंगे। और इस वक्त जो आपने क्वेश्चन किया है कि हमें क्या करना चाहिए इन अय्याम के अंदर, तो मैं तो पूरी बात का खुलासा एक बात अर्ज करता हूँ कि अपने रब को रो कर मना लें जितना मना सकते हैं, क्योंकि मैं अक्सर एक जुमला बोला करता हूँ कि जो रोता है उसका काम होता है, रोने वालों को अल्लाह अता फरमाता है, रोने वालों का कभी रोना रायगा नहीं जाता है।
قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات. فرمایا جو بندہ سچے دل سے توبہ کرے، اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور پھر اللہ سے وعدہ کرے کہ یا رب العالمین اب کے بار تو معاف کر دے، آئندہ میں نہیں کروں گا، اب کے جو ہوا سو ہوا یہ تو معاف کر، آئندہ میں خیال کروں گا. تو فرمایا اللہ صرف اس کے گناہوں کو معاف نہیں کرتا بلکہ یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، اس کی زندگی کے جتنے گناہ ہیں ان کو نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے. بہت اچھا. یعنی 50 سال 60 سال 70 سال انسان نے گزارے اور وہ اس ایام کے اندر گناہ کرتا رہا، 70 سال بعد اس کو خیال آیا کہ میں تو بہت غلط ڈگر پہ چل رہا تھا، میں تو اللہ کو ناراض کر رہا تھا، تو مجھے تو معافی مانگنی چاہیے. 70 سال کے بعد اس کو خیال آیا اور وہ رو کر کے اپنے رب کو منانے لگا. تو خالق فرماتا ہے میں یوں لکھ دیتا ہوں کہ 70 سال وہ گناہ نہیں کرتا رہا بلکہ 70 سال وہ نیکیاں کرتا رہا ہے. یعنی کہ جنس ہی اللہ بدل دیتا ہے. تو رونا اس قدر جو انسان کے کام آتا ہے. میں صرف مختصراً رونا اس قدر اللہ کو پسند اتنا، ہاں اللہ کے پسند، بلکہ فرمایا ہے ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین. جو بندہ توبہ کرتا ہے اپنے رب کے سامنے روتا ہے اللہ اس کو اپنا محبوب بندہ بنا لیتا ہے. آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں مختصراً اور اس بات میں لطف اور بڑھ جائے گا اور آپ کو وہ پورا ایک منظر دکھاتا ہوں اور تصورات میں آپ جا کر کے دیکھیں گے کہ وہ منظر کیسا بنتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں بارش رک گئی اور آپ جانتے ہیں کہ جب بارش رک جائے تو قحط پڑ جاتا ہے، کھیتیاں نہیں ہوتی ہیں، اناج نہیں اگتا ہے، بھوک کی شدت بڑھ جاتی ہے. تو وہ بارش نہ ہونے کے سبب یہ حال ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام نے خالق کائنات سے کہا کہ یا رب العالمین یہ تو قحط پڑ گیا ہے تو اس کا کچھ حل ہونا چاہیے، بارش. تو خالق کائنات نے فرمایا موسیٰ تمہارے لوگوں میں ایک شخص ایسا ہے کہ جس نے ساری زندگی مجھے ناراض کیا ہے، اس کی وجہ سے میں نے بارش کو روک لیا ہے اور سب اس پریشانی کا شکار ہو چکے ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ساری بستی والوں کو لے کر ایک میدان میں پہنچے ہوئے تھے. خالق کائنات نے فرمایا کہ اعلان کرو کہ وہ جو بندہ ہے جس نے اللہ کو ناراض کیا ہے وہ اٹھ کر کے یہاں سے باہر چلا جائے، جیسے وہ آپ لوگوں سے باہر نکلے گا میں بارش عطا کر دوں گا. اب جب موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا کہ تم میں ایک شخص ایسا ہے جس نے اپنے رب کو ناراض کیا ہوا ہے، وہ اٹھے اور باہر چلا جائے. رو تو سب ہی رہے تھے لیکن وہ ایک کلیہ اور ایک جملہ بولا جاتا ہے کہ کانے کو کھڑک جاتی ہے. جو بندہ ہوتا ہے نا اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بات تو میری ہو رہی ہے، یہ کسی اور کی نہیں ہے. تو سارے رو رہے تھے لیکن اس کا رونا عجب تھا. وہ اپنے خالق کائنات سے اپنی تار بلا کر کے بیٹھا کہ یا رب العالمین ساری زندگی میں نے تجھے راضی نہیں کیا، تجھے ناراض کیا اور تو نے مجھے رسوا نہیں کیا، پردہ رکھا ہے. آج اگر میں اٹھ کر کے باہر جاؤں گا تو لوگ کہیں گے یہ ہے وہ انسان جس کی وجہ سے سب پہ مشکل آئی تھی، یہ ہے وہ بد نصیب انسان جس کی وجہ سے بارش رکی ہوئی تھی. تو یا رب العالمین میں تو کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہوں گا. وہ دل ہی دل میں اپنے رب کو منا رہا ہے، اٹھا بھی کوئی نہیں، ہلا بھی کوئی نہیں، کالے بادل آئے اور آسمان سے بارش برسنا شروع ہو گئی. تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے یا رب العالمین یہ کیا ماجرا ہے؟ تو نے کہا تھا کہ بندہ اٹھ کر باہر جائے گا پھر بارش آئے گی، اٹھا کوئی نہیں میں دیکھ رہا ہوں، ہلا کوئی نہیں اور بارش دے دی. فرمایا موسیٰ بات ایسے ہی ہے، بندے نے مجھے ناراض کیا تھا، میں نے اس سے راضی ہو گیا ہوں، اب اس نے مجھے منا لیا ہے، میں نے اس کو اپنا دوست بنا لیا ہے. کچھ عرصہ گزرا تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے یا رب العالمین یاد ہے ایک وقت ایسا تھا بارش رک گئی تھی اور ایک بندے کی وجہ سے قحط پڑ گیا، پھر اس نے تجھے منایا، تو مان گیا، پھر بارش دے دی. یا رب العالمین بتا تو صحیح وہ کون ہے، مجھے تو پتا ہو کون ہے. خالق کائنات نے فرمایا موسیٰ جب وہ میرا دشمن تھا میں نے تب نہیں بتایا. اللہ یہ بھی تو کہہ سکتا تھا کہ موسیٰ فلاں بن فلاں بندہ ہے، اس کا نام لیجئے اور باہر نکال دیجئے. فرمایا موسیٰ جب وہ میرا دشمن تھا میں نے تب نہیں اس کا نام بتایا، اب تو وہ میرا دوست ہو چکا ہوا ہے، اب میں اس کا نام کیسے بتا سکتا ہوں. تو پردے بھی ڈالنے ہیں لوگوں کے عیبوں پر، ہم ان پہ عیبوں پہ پردے ڈالیں گے، اللہ ہمارے عیب پر پردہ ڈالے گا. اور رو کے منائیں، بس اللہ کو راضی کر لیں، زندگی میں نہیں پتہ پھر یہ موقع ملے. بہت بڑی بات کی ہے کہ اللہ کو ہم ابھی بھی منا سکتے ہیں. آپ ماشاءاللہ استاد بھی ہیں. اس وقت جو معاشرے میں بالخصوص نوجوانوں میں اسٹوڈنٹس کے اندر جو یہ بے راہ روی کا شکار ہو رہے ہیں ان کے لیے یہ جو حسن اخلاق کریمہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اخلاق ہیں وہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں، وہ کتنے ضروری ہو چکے ہیں ان کو فالو کرنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بے شک جو ہے آپ کی زندگی جو ہے ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے اور ہم تمام مسلمانوں کے لیے جو ہے یہ
ایک مشعل راہ ہے. جی ہمیں خاص طور پہ نوجوانوں کو اس سے سبق لینا چاہیے اور اس راہ پہ چلنا چاہیے اپنی زندگیوں کو سنوارنے کے لیے. خاص طور پہ نوجوان نسل جو ہے وہ میری نظر میں تو دین سے وہ جو دور جا رہی ہے، اور ان کو چاہیے کہ وہ آپ کے جو ہے ان پہ عمل کریں اور اپنی زندگیوں کو سنواریں، بجائے اس کے کہ دنیا کی خرافات میں جو ہے جو فانی چیزیں ہیں ان کی طرف جائیں. اور جیسا کہ علماء کرام نے فرمایا کہ یہ مہینہ جو ہے وہ اوبیسلی بہت ہی رحمتوں والا برکتوں والا مہینہ ہے، لیکن اس کی چند ساعتیں باقی ہیں، اور ہمیں یہ چاہیے کہ جیسے آج کل کے دنوں میں یا اینڈ کے دنوں میں لوٹ سیل لگ جاتی ہے، تو اللہ پاک نے یہ لوٹ سیل لگائی ہوئی ہے، اور ہمیں زیادہ سے زیادہ استغفار کرنا چاہیے، زیادہ سے زیادہ جو ہے اسے مانگنا چاہیے، اپنی بخشش کروانی چاہیے، اپنے والدین کی بخشش کروانی چاہیے. جتنے بھی ہمارے جو ہے آباء و اجداد اور بہن بھائی اور معاشرے میں جتنے بھی مسلمان اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، ان کی بھی بخشش کے لیے دعا کرنی چاہیے، اور اپنی زندگی کو اور اپنی اولاد کو اور اپنے اہل خانہ کی جو ہے وہ ان کے لیے بھی رحمتوں کی جو ہے دعا کرنی چاہیے، تاکہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارے حالوں پہ رحم فرمائے. تو رحیم اور کریم ہے، بے جب ان شک سے مانگیں گے تو وہ بن مانگے بھی عطا کرتا ہے، تو جب بندہ مانگے گا تو ہاں بالکل ایسے ہی ہے. بے شک. جزاک اللہ. تو تعلیمی اداروں میں اس حوالے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے کی نسبت کو بہتری یا خاص کوئی توجہ دی جا رہی ہے؟ الحمدللہ کر رہی حکومت جو ہے وہ انہوں نے ایک سلسلہ شروع کیا ہوا ہے، جس کو جو قرآن پاک کی تعلیم، اس کے لیے انہوں نے قرآن پاک کو ضروری کر دیا ہے، اس کو تمام کلاسز میں شامل کر دیا. یہ بہت اچھا فیصلہ ہے، اور اس کے بغیر کسی کو بھی یونیورسٹی میں بھی اس کے بغیر ڈگری نہیں ملتی. اور کوشش ہو رہی ہے، امید ہے کہ اللہ پاک انشاءاللہ جو ہے اس میں بچوں کی جو ہے بہتری ہوگی اور ان کے مکارم اخلاق میں بہتری آئے گی انشاءاللہ. ہم پر امید ہیں انشاءاللہ. جناب سلمان قادری صاحب آپ کی طرف آئیں گے اور آپ سے بخاری صاحب کی فرمائش کے اوپر جو ہے نا وہ یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا. تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا. تیرا تھا یہ تیرا ہے یہ تیرا ہی رہے گا. اور شاعر کہہ رہا ہے سرکار سے تو صحیح آل کا صدقہ سرکار سے تو صحیح آل کا صدقہ ملتا تھا یہ ملتا ہے یہ
وہ بلال ہر ظلم کو سہ یہی کہتا شیدا تھا یہ شیدا ہے یہ شیدا جزاک اللہ، بہت ہی خوبصورت کلام۔ جب سلمان نے آنا ہوتا ہے 4 چاند لگ جاتے ہیں بالکل سے ہماری ٹرانسمیشن میں آنے والا ہر ثنا خاں ہی جو ہے نا اتنے خوبصورت انداز میں سر ہر شعر پہ ہر لفظ پہ پھر تعریف و ثنا کس کی ہو رہی ہوتی ہے؟ اللہ سبحان اللہ، کبھی خلاق عالم کی، کبھی اس کے حبیب کی، کبھی ان کے گھرانے کی۔ سبحان اللہ۔ تو یہاں لیں گے مختصر بریک، کہیں نہ جائیے گا ہمارے ساتھ۔